अल्लाह की मेहरबानी से ये रिकॉर्ड हुआ है और दुआओं की बरकत है। 1995 में दुनिया में सबसे पहले रिवर्स जंप इंट्रोड्यूस कराया शंदूर फेस्टिवल में। 2019 में रिकॉर्ड बनाई थी 119 किलोमीटर स्पीड से रिवर्स स्पीड का। ग्राउंड गवर्नमेंट को चाहे कि इसके लिए हमें जमीन दे, उसमें जो है एकेडमी इंटरनेशनल किस्म की बन सकती है। पाकिस्तानी स्टंटमैन सुल्तान गोल्डन 121 फुट से ज्यादा के रिवर्स रैंप जंप, नाकाबिले यकीन रिकॉर्ड और खतरनाक स्टंट्स, ये सब उनके नाम हैं। क्या ही बेहतरीन बात है जनाब। और हम यही जानेंगे कि ये सफ़र कहाँ से शुरू हुआ और स्टंटमैन बनने के दौरान सबसे मुश्किल लम्हात कौन से थे और बेटे के साथ इस कारनामे को आगे बढ़ाने का तजर्बा कैसा रहा। तो आइए सुल्तान गोल्डन साहब को इस शानदार कारनामे पर मुबारकबाद भी देते हैं और जानते हैं कि वो मुस्तकबिल में कौन से मजीद आलमी रिकॉर्ड तोड़ने का इरादा। सुल्तान साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं सर, बहुत बहुत मुबारकबाद आपको। हमें ये बताइएगा कि सुल्तान गोल्डन का स्टंटमैन बनने का सफ़र कहाँ से शुरू होता है, क्योंकि बहुत लंबा आपका करियर है, बहुत सारे आपके रिकॉर्ड्स हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं मुबारकबाद के मुस्तहिक नहीं हूँ, ये पूरा पाकिस्तान की, क्योंकि इसके लिए पाकिस्तान की सारे आवाम बल्कि मुसलमानों ने मेरे लिए दुआएं की। अल्लाह की मेहरबानी से ये रिकॉर्ड हुआ है और दुआओं की बरकत है। मैं एक नाचीज इंसान हूँ, मैं भी एक काम जैसे बाकी अल्लाह की मखलूक है उसमें से हूँ। ये अल्लाह पाक जिसको नवाजता है ये उनकी मेहरबानी और एहसानात होती है। वाह, ज़बरदस्त। अच्छा सुल्तान साहब, रिवर्स रैंप जंप की अगर हम बात करें, 121 फीट से ज़्यादा एक हैरान कुन रिकॉर्ड है, ये कैसे मुमकिन हुआ? देखिए, इसके लिए मैंने शायद आपको वीडियो भी भेजी है। मैंने 1995 में दुनिया में सबसे पहले रिवर्स जंप इंट्रोड्यूस कराया। मैंने आपको वीडियो भी भेजा है, शायद आप देख लेना, आपके पास होंगे। और ये बर्निंग कार का भी जंप जो है मैंने 1994 में 95 में इंट्रोड्यूस कराया। उसके बाद मैं फिर तबलीग में चला गया, तबलीग के लिए। मैंने बोला शायद ये जायज़ नहीं होगी, इस वजह से मैंने इसको छोड़ दिया। मगर 2000 में मुझे जो है वो मतलब जामिया शफे से फतवा मिला कि आपका काम जायज़ है, आप कर सकते हैं। फिर हमारे बुजुर्गों ने भी इजाज़त दी। तो इस पर मैं अल्लाह से मांगता रहा, हर रोज़ मांगता रहा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारी सारी दुआएं कबूल की थी और इसके लिए कोई काफ़ी जहद करनी पड़ी। कई मरतबा मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और ऐलानात की कि मैं रिकॉर्ड करना चाहता हूँ। और कहीं बल्कि 1-2 जगह पे तो आप सामने शायद वीडियो भी होंगे, मैंने जो है उसके लिए जो है वो शंदूर फेस्टिवल में वहाँ पे किया। मगर वो अफसोस की बात ये होता है कि उन लोगों ने वो जो है सरपरस्ती करने की बजाय उल्टा हमें नुकसान ही पहुंचाया। ये वहाँ पे शंदूर फेस्टिवल में मैंने ये 2019 में रिकॉर्ड बनाई थी 119 किलोमीटर स्पीड से रिवर्स स्पीड का। और जब भी मैंने करनी थी तो वो बस उन लोगों ने कुछ ज्यादती की। फिर अल्लाह से मांगता रहा। फिर अभी फरवरी में हार्स एंड कैटल शो लाहौर में हो रही थी, उसमें उन लोगों ने हमें जो है मेरे साथ एग्रीमेंट किया, रिटर्न एग्रीमेंट। पहले सिर्फ रिवर्स जंप का था आलमी रिकॉर्ड, फिर उन्होंने कहा ये पारदर्श रिवर्स स्पीड कभी आप फास्टेस्ट रिवर्स ड्राइव कभी आप जो है वो रिकॉर्ड ब्रेक करें। जो रिवर्स जंप है इसमें गिनीज बुक में इसका नाम है पारदर्श रिवर्स जंप। तो हम उसके लिए भी तैयार हो गए, काम भी शुरू किया। बाद में उन्होंने कहा पता नहीं आप कर पाएंगे नहीं। मैंने बोले भाई मेरा ट्रायल ले ली, इसमें कौन से मसला है। फिर अल्लाह की शान, फिर उन्होंने जब नहीं किया, मैंने यहाँ आ करके अपनी शहर पशीन में गाड़ी तैयार की। तैयार करने के बाद मैंने किसी को, अपनी फैमिली को भी नहीं बताया, क्योंकि जब बात लीक हो जाता है फिर जो है कोई जो है वो एक सरप्राइज देना होता है। तो बस एकदम मैं आया, मैंने कहा कि 4 बजे मैंने 1-2 चैनल को कॉल किया, जो दोस्त है उनकी मेहरबानी, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे, वो आए, उन्होंने मेरी जो है ना वो लाइव कवरेज किया और दिखा दिया। फिर उसके बाद मुझे जो है यहाँ पे 23 मार्च के लिए जो है ना अवार्ड देने के लिए कोर कमांडर साहब 12 को राहत नसीम अहमद खान साहब और वज़ीर आला बलूचिस्तान ने मदऊ किया। मैं फिर लाहौर से आया, फिर मैंने उनसे बात की कि मैं सर ये रिकॉर्ड करना चाहता हूँ, मैं काफ़ी अरसा में रहूँगा। फिर उन्होंने शफकत की, कहते हैं ठीक है हम बात ऊपर करेंगे। फिर जो है इसकी फिर इजाज़त मुझे मिली, उसकी जो है सरपरस्ती हुई ये फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब और जो हमारे कोर कमांडर फेड कोर है राहत नसीम अहमद खान साहब और जो वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज अहमद बुखरी साहब और DHA कोयटा, इन्होंने इसमें मेरी सरपरस्ती की।
اور اس کام کو اللہ پاک نے سر انجام تک دیا ہے. اور اس میں ایک بات یہ بھی میں وضاحت کے طور پر کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے تیسرا ریکارڈ بھی بنانی تھی جو جس کا نام تھا برننگ کار. میں نے اپنی برننگ کار کا ویڈیو بھی آپ کو بھیجی ہے, شاید آپ دکھا دیں. تو اس میں یہ ہوا ہے کہ وہ کیونکہ اس میں الٹریشن ہوتا ہے, ہر چیز سسٹم بنانی ہوتا ہے. وہ جس خرادیا نے اس سسٹم ایک چیز پرزا تھا جس کو گاڑی کو آٹومیٹک آگ لگانی تھی, وہ فیل ہو گیا. اس لیے اس پروگرام کو پھر ہم لوگوں نے پوسٹ پون کیا, گاڑی بھی ہم نے نہیں نکالی. تو اس کے بعد پھر ہم نے ایک اور سرپرائز دیا. وہ یہ سرپرائز تھے کہ جو ہے ہم نے ڈی ایچ او کو تو پتا تھا کہ مطلب یہ پروگرام ہو رہے میرے بیٹے کا, میں نے اپنی فیملی کو بھی نہیں بتایا. اور ایک دم اسی وقت جس کو پہلے ہم نے پریکٹس کرائی تھی, ان کو جمپیں کرائی تھی, ان کو 4-5 گاڑی ہم نے توڑوائی. ظاہر گاڑی تو اس میں ختم ہو جاتی. تو اس کے بعد پھر جو ہے اللہ کی مہربانی سے اس نے بھی جمپ کر لیا اور سارا دنیا نے دیکھ لیا. سلطان صاحب بالکل بڑا زبردست ہے اور ماشاءاللہ ایک لیگیسی ہے. آپ اپنے بیٹے کو بھی یہ سکھا رہے ہیں اور وہ بھی ریکارڈ قائم کر رہے ہیں. سر میں ریلیٹ کر سکتا ہوں کہ مطلب 50-60 کی سپیڈ سے بھی گاڑی ریورس کرنا ایک مہارت کا کام ہوتا ہے, اور آپ 219 کلومیٹر کی آپ سپیڈ سے آپ نے گاڑی ریورس اور پھر ریورس جمپ, کیا بات ہے. تو سر آپ کے ڈیفرنٹ سٹنٹس ہیں, سب سے مشکل سٹنٹ آپ کو کون سا لگا, چیلنجنگ کون سا لگا, جس کو سمجھنے میں بار بار پریکٹس کرنے میں آپ کو وقت لگا؟ ایک چیز میں تھوڑا سا وضاحت آپ سے کر لوں. جی یہ سٹنٹس نہیں ہے. آپ سٹنٹس کا مطلب کیا ہوتا ہے, اب ویسے جو ہے اب لوگوں نے پوچھا نہیں, اپنا میں بھی مصروف تھا اپنی گاڑیوں کے تیار ہونے میں. مطلب وہ جو ویڈیو ریلیز ہوئے اس میں سے اب سٹنٹس کا نام دیا. یہ موٹر سپورٹس ہے. اور یہ ایک بات یاد رکھنا, جو ہے دنیا کی سب سے پاپولر گیم دنیا میں جو ہے موٹر سپورٹس میں. آپ اگر جتنا بھی سپورٹس چینل دیکھے اور جو ہے سٹار سپورٹس دیکھے, اس میں سب سے موٹر سپورٹس کا کمپٹیشن دکھائی جاتی ہے. مگر جو موٹر کار جمپ ہے یا ریورس سپیڈ ریکارڈ ہے, ان کی کمپٹیشن نہیں ہوتا. یا موٹر بائک جمپ ہے, اس کی کمپٹیشن نہیں تھی. اس کی وجہ یہ کہ خطرناک کام ہے. اور یہ جو ہے نا اس طریقے سے جیسے کار ریسنگ ہوتا ہے, موٹر بائک ریسنگ ہوتا ہے, ہر کیٹیگری کا علیحدہ علیحدہ اس کا ہوتا ہے, وہ اتنا خطرناک نہیں ہوتا ہے. اس میں چونکہ جو ہے یہ بہت بڑا جرک اس کو لگتا ہے. اب وہ تو اب میں جانتا ہوں یا جیسے میرا آپ اللہ بتا رہی جانتا ہیں, ہے. موٹر سپورٹس بہت ہی خوف کا کام ہے, خطرناک کام ہے اور بڑی دلیری کا کام ہے, اور یقیناً آپ ایک ایگزامپل ہیں کہ اتنا دلیرانہ کام کرتے ہیں. تو اس دوران خوف اور رسک کو کیسے قابو پایا جاتا ہے؟ دیکھو, قابو جب تک آپ جس چیز کا بھی مشق نہ کرے, آپ اس کا پریکٹس نہ کرے, تو یہ ایسا نہیں ہوتا ہے. مطلب اللہ نے بھی ہر چیز سے منع کیا ہے. بعد میں کہیں گے ایک سیڑھی جاتے ہیں بلڈنگ پہ 5 منزلے پہ, نیچے آدمی اترتے ہیں, ایک آدمی کہتے ہیں میرے یہاں سے چھلانگ لگے, وہ تو ہلاکت ہے. جب تک آپ کو کسی چیز میں بھی مہارت نہ ہو. آپ کرکٹ میں جو کئی مرتبہ کسی پروگرام میں مہمان خصوصی کے طور پر بلایا کہ آپ کرکٹ کے جو ہے, اب میں نے کبھی کرکٹ کھیلا ہی نہیں. سیدھا میں آپ کو, ہاں میں نے فٹ بال کے لی, میں اپنی شہر پشین کا بہت اچھا فٹ بالر تھا, مگر اس میں چانس نہیں تھا کہ میں آگے نہیں کر سکا. پھر میں نے اپنی اس فیلڈ کو جو ہے اسٹارٹ کیا, جو ہے یہ بھی ہم فلموں میں دیکھتے تھے. اب میں ریکارڈ باتتا ہوں کہ ریکارڈ جو ہم نے بنائی, جو ریورس جمپ ہے اس کا نام ہے فاردس ریورس جمپ. یہ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں ہے. یہ 2014 کو ایک امریکن اس ریکارڈ کو بنایا, اور اس کا ریکارڈ کا ڈسٹنس 89 فیٹ تھا. ہاں, تو اس ریکارڈ کو جو ہے 11-12 سال ہو گئے, لوگوں نے, سینکڑوں لوگوں نے اس پہ ٹرائی کی کہ ہم اس ریکارڈ کو بریک کریں, مگر کسی کو کامیابی مطلب حاصل نہیں ہوئی, اتنا جمپ نہیں کر سکا. میرا پروگرام یہاں پر تھا, ہم نے ایک دن پہلے ریہرسل بھی کی تھی. وہ 165 فٹ کا جمپ ہم نے کیا, مگر اس میں وہ جو روڈ تھا اس میں ایک کھڈا تھا, اس کو ہم نے اس وقت نہیں چیک کیا تھا. اور دوسری بات یہاں پہ بھی میں بتاؤں, کیونکہ یہ روڈ اگر آپ دیکھیں تو یہ روڈ جو ہے ایسی, مطلب جتنا ہمارے پلیٹ فارم کی چوڑائی ہے, یہ ایسی 3.5 انچ ایسی, مطلب وہ سلوپ ہوتا ہے کہ روڈ پہ پانی کڑی نہیں. اب پلیٹ فارم تو آگے تو اگلا حصہ تو ایڈجسٹیبل ہے, اس میں ہم جیک سسٹم ہوتا ہے, اس کو ہم سیدھا کر سکتا ہے. مگر جو آخری حصہ ہے وہ بالکل زیرو پر آتا ہے. تو وہ بڑا مشکل کام ہے. اس کی وجہ سے پھر گاڑی ہوا میں گھومتا ہے, وہ اس طریقے سے لینڈ نہیں کر سکتا ہے جس طریقے سے ایک اسٹریٹ پہ. آپ اگر اس کو دیکھیں, یہ جو جس نے جم کی, میں نے آپ اس کو گوگل پہ بھی سرچ کر سکتی ہو اور آپ اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں. اس کے لیے باقاعدہ ایک گراؤنڈ ہوتا ہے, جیسے فٹ بال کا گراؤنڈ ہوتا ہے,
वो इतना चौड़ा उसकी चौड़ाई होता है, और वो फिर जब वहाँ लैंड करता है तो वहाँ पे उनके साथ सेफ्टी के लिए पब्लिक को भी देखता है, उनके सही। साथ उन्होंने वो जो बड़े बड़े ब्लॉक सीमेंट के बैरल होता है वो लगाए हुए थे। बिल्कुल मगर वो हिफाजती दूसरों की इंतजाम उसकी भी गाड़ी किए गए थे हमने जो लोग वहाँ पर देखने के लिए मौजूद थे। सुल्तान गोल्डन साहब, बड़ा ही ज़बरदस्त काम है और आपने ये मुतारिफ करवाया पाकिस्तान में, और आपने इस्लाह भी कर दी, बता भी दिया कि जनाब ये मोटर स्पोर्ट्स है, और हम तो कहेंगे एक्सट्रीम मोटर स्पोर्ट्स है ये। सर, इसकी तरफ नौजवानों को राग़िब करने के लिए क्या आप मशवरा देंगे, और गवर्नमेंट से आप क्या अपील करना चाहेंगे कि वो किस तरह से फैसिलिटेट कर सकती है? देखो, मैं आपसे एक वजाहत करूं, देखो मैं कब से हुकूमतों को तो कह रहा था, चलो उस वक्त इतना बड़े सतह पर बड़े लेवल पर ये मेरा प्रोग्राम नहीं। उस वक्त जब मैंने 1987 में आलमी रिकॉर्ड कायम किया मोटर बाइक का, वो 249 फीट है, गिनीज बुक का सर्टिफिकेट भी है, मैंने वीडियो भी आपको उसका भेजी मोटर बाइक का। मगर बात यह है कि हुकूमत को चाहे जिस तरीके से रोडों पर लोग व्हीलिंग कर रहे हैं, रोडों पर लोग गाड़ियों को रेसिंग कर रहे हैं, कितना गाड़ी एक्सीडेंट, कितना नौजवान, कितना जो है ना वो माँ बाप परेशान, बहन भाई परेशान होता है, उन लोगों की जो है उस पर भी रहम करना, उनको भी अपने ऊपर रहम करना, ये काम बेशक है, मगर ये रोडों के लिए नहीं, रोड पे व्हीलिंग करने के लिए नहीं, रोडों पर मोटर बाइक रेसिंग के लिए नहीं होता Very है, important मोटर कार रेसिंग के लिए। हाँ, गवर्नमेंट को चाहे कि इसके लिए हमें जमीन दे, कम से कम 1000 एकड़ दे। पंजाब में कोई मुश्किल है, ये तो कोई मसला नहीं है। उसमें जो है एकेडमी इंटरनेशनल किस्म की बन सकती है, स्टेडियम बन सकती है, जिसमें दुनिया से लोग यहाँ कंपटीशन के लिए आएंगे, हमारे नौजवान जो यहाँ पे ट्रेन होंगे, दुनिया में जाएंगे, पाकिस्तान का नाम रोशन होगा। बिल्कुल और इसके दुरुस्त लिए जो फरमाया है ना, सुल्तान साहब आपने कि इस तरह की अपॉर्चुनिटीज बच्चों को देनी चाहिए जो रोडों पर इस तरह के कार्य होते हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, और बाइसे फ़ख्र है हमारे लिए, बहुत ही एजाज़ की बात है कि उन्होंने इतने रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं सुल्तान साहब ने, और आगे उनका बेटा भी उनकी लेगेसी लेकर चल रहा है।